हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया के जो बेटे हैं, अभी उनका इंतकाल हुआ, जनाब आसिम जमील साहब का रहमतुल्लाह अलैह। बहुत से लोग प्रोपगंडा ये किया उन्होंने कि उन्होंने ख़ुदकुशी की है, और ख़ुदकुशी करना एक इस्लाम के अंदर सबसे कबीह फेल है। याद रखें, एक ख़ुदकुशी होती है बंदा पैसों से तंग आके, हालात से तंग आकर, और एक बंदा जो है किसी और मसले से, जैसे दुनिया पूरी ख़ुदकुशी करी है, गुर्बत से तंग आए, मियाँ बीवी के झगड़े से तंग आए, ये सब चीज़ें ख़ुदकुशी हराम है। ये आप मेरे जो सेहतमंद बंदे हैं, हम शरीयत के मुकल्लफ हैं, हम पर शरीयत के अहकामात लागू होते हैं। एक होता है मजनून, मजजूब, दिमागी तवाज़ुन जिसका सही ना हो डॉक्टर कहें, और जो डिप्रेशन, इसी को बोलते हैं डिप्रेशन, हद दर्जे ज़्यादा जिस पर आ जाए। अब ये जो आसिम जमील साहब थे, ये कोई आज के मरीज़ नहीं थे। 13 साल की उम्र में इनको डिप्रेशन का हद दर्जे मरज लगा और दौरे पड़ते थे इनको, और ये दौरे शदीद हो जाते थे इन पर। मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया 2012-13 की बात है, हिल्टन होटल में अपने कमरे में थे, तो मुझे हजरत ने बुलाया, तो मैं जाके बैठा रहता था, पूरा दिन हम बैठते थे। तो बाकी लोगों को भेज देते थे, तो मेरे साथ वर्जिश भी कर रहे थे और गप लगा रहे थे, बातचीत अच्छी कर रहे थे। तो मुझे बताने लगे, मैंने कहा हजरत आपके जो है बेटे जो हैं, तो इन बेटे के मुतालिक मैंने वैसे पूछा, तो मुझे कहने लगे कि देखो भाई, बात यह है कि मेरा ये बेटा हिफ्स करना शुरू किया। अब ये पढ़ भी नहीं सकता था, इसको कई चीज़ों का पता ही नहीं चलता था, दिमाग इतना इसका वीक था और अजीब उस पर हालत थी कि कहा मैं चलो तुम स्कूल नहीं पढ़ सकते ज़्यादा, तो आप जो है हिफ्स कर लो, फिर आलिम बन जाना। तो हिफ्स किया तो 26 पारे हिफ्स हो गए। जब 26 हिफ्स हो गए तो एकदम दौरे पड़ने शुरू हो गए। एज हो गई थी 13 साल, उसमें दौरे शुरू हुए इनको। तो इन्होंने कहा जी मैं हिफ्स नहीं करता, मैंने पहले प्यार से, उनका मजाज तो बहुत प्यार वाला है। आप देखें, उम्मत को प्यार दे रहे हैं। जो मौलाना तारिक जमील साहब, ऐसा प्यार वाला आदमी, मैं उनके इतने करीब हूँ कि मैं आप हैरान होंगे कि ऐसा प्यार देते हैं कि बंदा कहता है मैं अपनी जान इनको दे दूँ। मैं खुद अपनी बता रहा हूँ आपको कि हमें, अब मैं अभी फौतगी में भी गया हजरत की दुआ करने, मुझे यूं गले मिलकर ऐसे उनका अब्दीदा मुझे गले लगा लिया और मुझे अपने साथ यूं बिठा लिया, हालांकि बहुत बड़ा मजमा था। मुझे कहा इधर बैठो। मतलब अपने बंदों को, हर बंदे को प्यार देते हैं। आज नाचने गाने वाले जिनके लिए तड़पते हैं दुनिया इनको। अच्छा, अल्लाह ने एक मकाम ऐसा दिया है कि 6 बर-ए-आज़म में आपको तारुफ की जरूरत नहीं है, आपका नाम ही है बस काफी। अल्लाह ने इतनी इज्जत दी है, इस दौर में किसको मिली है ऐसी इज्जत। तो मुझे फरमाने लगे, मेरा बेटा जो है कि ये 13 साल उम्र में शुरू हुआ मामला, तो मुझे कहने लगा मैं हिफ्स नहीं करूंगा। मैंने कहा बेटा 26 पारे हो गए, 4 रह गए। तो कहने लगा आप जो मर्जी करें, मैंने हिफ्स नहीं करना, बस मैं घर से भाग जाऊंगा, लेकिन मैं हिफ्स नहीं कर सकता, क्योंकि दिमाग पे असर था, लोड नहीं ले सकता था। इसमें यह नहीं है कि हिफ्स नहीं कर सकता। एक आप ऐसे बच्चे को प्यार से समझाएं। मुझे मौलाना साहब कहने लगे, उस वक्त की बात बता रहा हूँ 12 की, मुझे कहने लगे प्यार से समझाना होता है ऐसे बच्चे को। कहने लगे, मैंने कहा बेटा इधर आओ बैठो, तुम आलिम नहीं बनना चाहते? कहा नहीं। मैंने कहा ना बनो। मैंने कहा हाफिज नहीं बनना चाहते? कहा नहीं। मैंने कहा ना बनो। मैंने कहा बस मेरी एक ख्वाहिश है कि तुम दीनदार बन जाओ। दीनदार बनना हर मुसलमान के लिए लाजमी है, हाफिज आलिम बनना जरूरी नहीं है। तो मुझे बेटा कहने लगा हाँ वो मैं बन जाऊंगा, मुझे दीन पसंद है। कहा फिर तबलीग में चले जाओ। उन्होंने वक्त लगाया पूरा। फिर कहने लगे मेरा बेटा ये जो है आसिम, मुझे उस वक्त बताया, मक्के में हम बैठे हुए थे हिल्टन होटल में सामने, मुझे कहने लगे मेरा ये बेटा मेरे सारे बेटों में ज्यादा मुत्तकी और नेक है, मेरा खिदमतगार है। जब दौरा पड़ता है वो अलग कैफियत होती है, लेकिन जब सही होता है तो ऐसे मजजुबाना बातें। और मैं अभी वहाँ उनके हमारा तो पुराना चूंकि ताल्लुक है, उनके असातिज़ा, उनके भांजे, उनके दीगर लोग, उनके इलाके के लोग, मैं तो वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह एक बार गया, उस इलाके में इससे ज़्यादा रश पड़ी हुई थी इलाज वालों की। सुबह से रात 2 बजे तक हमारा रश था। वो सारे लोग इनके गांव के आते थे और वो मुझे अक्सर राब्ते में हैं, बताते हैं कि ये बंदा ऐसा कीमती था कि गरीब आदमी उनके लिए रो रहा है। गरीबों को पैसे देना, राशन देना, उनके घरों में कोई चीज की कमी है, किसी की बेटी की शादी का मसला है,
کوئی آ کے ڈیرے پہ وہی رہتا تھا، وہ گاؤں شہروں میں نہیں جاتا تھا، وہ شہر پسند ہی نہیں کرتا تھا، اسے ڈیرا پسند تھا اپنا، وہ جو حضرت کی حویلی ہے، اور وہ آباد انہی کی وجہ سے تھی۔ اب وہ اس میں لوگ آتے تھے، ان کو غلہ دے رہا ہے، پیسے دے رہا ہے، روشن دے رہا ہے، یہاں تک کہ جتنا رفائی کام چلتا تھا وہ سارا یہ بیٹا کرتا۔ لیکن وہ ایک حادثہ کے دورہ اور ایک ڈپریشن کا اٹیک ہوا، ڈاکٹر جو ہے اس کو جھٹکے لگا رہے تھے اپنے، کیونکہ بہت زیادہ طبیعت خراب ہو گئی تھی کچھ دنوں سے، تو اب انہوں نے کہا تھا اکیلے نہیں چھوڑنا، لیکن وہ چونکہ انہوں نے لیا۔ اب تمام مفتیان نے دیکھیں، عوام کا یہ کام نہیں ہے لب کشائی کرنا، عوام سوشل میڈیا کو بھرنے کے لیے، ویوز لانے کے لیے، دجال، یہی دجال ہے جو آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں، یوٹیوب، اس کو بھرنے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں، تھمبنیل ایسے لگاتے ہیں، اور اتنی بڑی شخصیت، میں آپ کو ممبر پہ بتا رہا ہوں اللہ کو حاضر جان کے کہ مولانا طارق جمیل اس دور کے کتب ابدال ہیں، کتب ابدال۔ آپ غوث پاک کہتے ہیں نا، اس دور کے غوث کیا کام کرتے تھے، کتب کیا کام کرتے تھے بتائیں؟ کیا وہ دکانداری کرتے تھے؟ وہ دین کے نام پہ چندے کرتے تھے، لوگوں کو بٹورتے تھے اور نذرانے، درگاہیں بنا کے بیٹھے ہوئے تھے؟ نہیں، کسی ولی نے درگاہ بنا کے نہیں بیٹھا، بلکہ اس نے تبلیغ کی ہے، کلمہ پڑھایا ہندوؤں کو، سکھوں کو، ایسا کیا ہی نہیں کیا، شرابیوں کو توبہ کرائی ہے۔ اور اس دور میں آپ مجھے مسجد میں بیٹھ کے بتائیں کہ ان کے علاوہ کوئی بندہ ہے ایسا جن کے ہاتھ پہ ناچنے والے شرابی؟ اور میں آپ کو بتاؤں بڑے دعوے سے 3 نسلوں پہ انہوں نے احسان کیا ہے۔ آپ جو بیٹھے ہوئے ہیں نا، ہماری 3 نسلیں ان کی تبلیغ سن کے تائب ہوئی ہے، ان کے بیانات سنے ہیں، آج 3 نسلیں قرآن سے جڑی ہیں، دین سے جڑی ہیں، دین سمجھ آیا ہے۔ ایک بندے کی اتنی قربانی ہے، اور آپ اس کی آج ان کی بدعا نہ لیں۔ میں نے ان کو ٹوٹا ہوا دیکھا ہے، میں جب ان کے قریب بیٹھا تو میں حضرت کے قریب بیٹھا تو ایسے ان کا دل ٹوٹا ہوا تھا، ایسے افسردہ چہرہ، جن کے چہرے کو دیکھ کے دنیا فیض پاتی تھی، اور یوں ہاتھ کیا ہوا میں ساتھ بیٹھا ہوا، اس طرح گھٹنے پہ ہاتھ رکھا ہوا، لوگ ملی جا رہے ہیں، ہاتھ ملائی جا رہے ہیں۔ میں نے حضرت کو کان میں کہا، حضرت یہ ہاتھ نیچے کر دیں، اور اتنی ہمت کدھر ہے؟ آپ 72 سال عمر ہے، ادھر سے بیٹا فوت ہوا ہے، جس کا فوت ہوتا ہے اسی کو پتا ہوتا ہے۔ تو حضرت کو میں نے یوں کہا ہاتھ نیچے کر دیں، آپ نے فرمایا کہ آپ تو احساس ہی ختم ہو گیا ہے۔ اب وہ ایسا احساس ہی ختم ہو گیا ہے۔ میں نے کہا، میں نے یوں ہاتھ دبانا شروع کر دیا، پھر پیر دبانے شروع کر دیے، مجھے کہنے لگے بس چھوڑ دیں ابھی، میں پھر روک دیا، میں نے بندوں کا رک جاؤ ذرا۔ دیکھیں دماغ ایسا معوف ہو چکا ہے، اور جو بندہ بیٹے کی لاش کو اٹھائے ہوئے ہے اور لوگ اس کو سوشل میڈیا پہ کمنٹس کر رہے ہیں، یہ علماء کا کام ہے، علماء فتویٰ دیتے ہیں، مفتی تقی عثمانی صاحب جیسا بندہ، اور بڑے مولانا طارق جمیل خود ایک بہت بڑے، اللہ نے ان کو علم دیا ہے، اور تمام علماء نے کہا ہے کہ یہ وہ خودکشی نہیں ہے، یہ تو ڈپریشن کا مریض تھا، یہ تو مکلف ہی نہیں ہے شریعت کے احکام کا، اور یہ ایک شہادت کا درجہ بنتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت